Assalamu alaikum and welcome to another spookiest and scariest episode of Scary Nights with कायनात। तो कैसे हैं आप सब मेरे प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर्स। अगर आप मेरी वीडियो में पहली दफ़ा आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जैसे ही मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। और अगर आपको मेरी स्टोरीज पसंद आती हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताया करें, और अगर नहीं भी पसंद आती तो भी बताया करें, ताकि मुझे पता चले कि आप लोगों को मेरी स्टोरी में क्या मिस्टेक दिखती है और मैं उसको इम्प्रूव करने की पूरी कोशिश करूँगी। तो फिर चलिए आज की मज़ेदार सी हॉरर स्टोरी स्टार्ट करते हैं, जो कि मुझे इरफान ने भेजी है। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मेरा नाम इरफान है और आज मैं आप सबके साथ एक बहुत ही दर्दनाक सच्चा वाकया शेयर करने जा रहा हूँ, जो कि मेरी एक फ्रेंड के साथ पेश आया था। तो ये ऐसा वाकया है कि आज भी अगर कोई भी शख्स इस वाकये के बारे में जाकर पता करना चाहे तो उसके बाद ही उस शख्स को इस वाकये की सच्चाई पर यकीन आएगा। तो दोस्तों, ये वाकया है मुगलपुरा और लाल पुल के दरमियान जो रेलवे लाइन के एतराफ में बने हुए घर है ना, ये उधर का वाकया है, जहाँ एक अबरार नामी शख्स रहता था। उसके साथ उसकी बीवी और 5 बच्चे रहते थे। अबरार यूं तो बड़ा खामोश और नरम तबीयत का बंदा था। मोहल्ले में काफ़ी लोगों से उसकी बहुत अच्छी सलाम दुआ भी थी, लेकिन उसके साथ अबरार एक कबूतरबाज भी था। उसने काफ़ी सारे तरह तरह के कबूतर रखे हुए थे अपने पास, जिनसे अबरार बहुत ही ज़्यादा प्यार करता था, और वो कबूतरों के लिए किसी से भी भिड़ सकता था। उसकी बीवी के साथ कबूतरों को लेकर अक्सर नोक झोंक तो होती ही रहती थी। वो अपने काम के बाद ज़्यादा से ज़्यादा वक्त अपने कबूतरों के साथ छत पर ही गुजारा करता था। यहाँ तक कि वो अक्सर अपना खाना भी ऊपर छत पर ही ले जाकर खाता था। वक्त ऐसे ही गुजरता रहा। फिर एक दिन अबरार अपने काम से वापस आया और छत पर कबूतरों के पास चला गया, तो उसने देखा कि काफ़ी बड़ी सी काले रंग की बिल्ली उसके कबूतरों के पास बैठी हुई है। अबरार ने खामोशी से एक छड़ी पकड़ी और आहिस्ते आहिस्ते से उस बिल्ली के पास जाकर बहुत ही बुरी तरीके से उस बिल्ली पर छड़ी से वार किया, जिससे बिल्ली की टांग टूट गई और लंगड़ाती हुई वहां से सीढ़ियों की तरफ भाग गई बिल्ली। उसके बाद अबरार कबूतरों को दाना डालने बैठ गया। शाम को कबूतरों को बंद करके नीचे आ गया और अपनी बीवी को उस बिल्ली के बारे में बताया। बीवी ने कहा, आपने बिल्ली को क्यों मारा? आप उसको भगा देते। अबरार ने कहा, हाँ, ताकि बिल्ली फिर से आती और मेरे कबूतरों को खा जाती और तुम्हारे दिल को सुकून मिल जाता। बीवी ने कहा, आप हमेशा उल्टा ही सोचते हैं, मेरा वो बिल्कुल मतलब नहीं था। अबरार ने कहा, बस करो, अब मुझे जो ठीक लगा मैंने कर दिया। आज की फेटी के बाद उस बिल्ली का बाप भी इधर दोबारा नहीं आने का सोचेगा गलती से भी। इसके बाद अबरार ने खाना खाया और घर से बाहर चला गया, और अगले दिन अबरार काम से वापस आया, हस्बे मामूल अपनी छत पर चला गया, तो उसने देखा कि उसका एक कबूतर बिना गर्दन के खून में लथपथ पड़ा है। उसने फौरन से इधर उधर देखा कि कोई बिल्ली वगैरह तो छत पर फिर से नहीं आ गई जिसने उसके कबूतर का ये हाल कर दिया। फिर अपनी बीवी को कोसने और बुरा भला कहने लगा। उसके बाद अबरार बहुत ही गुस्से में बिल्ली को ढूंढ रहा था, पर बिल्ली कहीं भी नजर नहीं आई। इतने में उसको कोई अजीब सी आवाज सुनाई दी, जैसे कोई और भी उसके आसपास बहुत गुस्से से तेज तेज सांसें ले रहा हो। अबरार ने उस आवाज पर गौर करना शुरू कर दिया और हैरानी से अपने इर्द गिर्द देखना शुरू कर दिया, लेकिन उसको कोई भी नजर ना आया। तभी उसकी नजर वापस जमीन पर पड़ी, तो उसने देखा कि जो कबूतर जमीन पर मरा हुआ पड़ा था वो भी कहीं गायब हो चुका है। ये सब देखकर अबरार बहुत ही हैरान हो रहा था। तभी अबरार ने अपनी बीवी को आवाज दी। उसकी बीवी छत पर आई तो अबरार ने अपनी बीवी को सारा वाकया बताया। उसकी बीवी भी सोच में पड़ गई। वो हैरत से कभी अबरार की तरफ और कभी जमीन पर गिरे कबूतर के खून की तरफ देखने लगी। फिर उसने अबरार को कहा कि आप परेशान ना हो सकता है कि कोई बिल्ली हो जिसने ये सब कर दिया हो। जब आप इधर उधर देख रहे होंगे तो वो उसको उठाकर ले गई होगी। अबरार ने कहा, ये कैसे मुमकिन है, जबकि मैंने हर जगह देखा था तो मुझे कोई भी बिल्ली नजर नहीं आई, बस एक अजीब सी सांसों की आवाज आ रही थी मुझे। उसके बाद ये बाकी का कबूतर भी गायब हो गया। उसकी बीवी ने कहा, छोड़े ये सब, बस आप परेशान ना हो और चलें खाना खा लें। उसके बाद अबरार और उसकी बीवी छत से नीचे आ गए। अबरार खाना खाते हुए अचानक रुक जाता और किसी सोच में पड़ जाता। उसकी बीवी ने उसे टोकते हुए कहा,
آپ کھانا تو آرام سے کھا لیں، چھوڑیں، بھول جائیں اس سارے واقعے کو۔ آپ کے پاس ابھی بھی بہت سے کبوتر ہیں، کوئی بات نہیں اگر ایک چلا گیا تو۔ ابرار کھانا چھوڑ کر واپس چھت پر چلا گیا اور اپنے کبوتروں کو دانا وغیرہ ڈال کر ان کے پاس ہی بیٹھ گیا۔ پھر شام کو کبوتروں کو بند کر کے نیچے آ گیا اور جلد ہی سو گیا۔ اگلے دن ابرار پھر اٹھا اور چھت پر کبوتروں کو دانا پانی ڈال کر کچھ کبوتروں کو اڑانے لگا۔ جب کبوتر آسمان پر چلے گئے تو ابرار اپنے کام پر جانے لگا۔ بیوی سے کہا کہ چھت پر چکر لگاتی رہنا، کبوتر کھلے ہوئے ہیں اور کچھ کبوتر آسمان پر ہیں، جب وہ نیچے آ جائیں گے تو طاہر جو ابرار کا سب سے بڑا بیٹا تھا اس سے کہنا اس کو بند کر دیں، اور ہاں اس بار محتاط رہنا، کبوتروں کو کوئی نقصان نہ ہو۔ اب میں چلتا ہوں، یہ کہہ کر وہ چلا گیا۔ بیوی تھوڑی تھوڑی دیر بعد چھت پر جا کر چکر لگاتی رہتی۔ اس دوران کوئی بلی بھی چھت پر آ رہی تھی اور ابرار کی بیوی اس کو بھگاتی رہتی۔ جب آسمان والے کبوتر بھی واپس آ کر چھت پر بیٹھ گئے تو ابرار کی بیوی نے اپنے بیٹے طاہر کو آواز دیتے ہوئے کہا کہ کبوتروں کو بند کر دو۔ پھر کچھ دیر بعد طاہر اوپر آیا اور اس نے کبوتروں کو بند کر کے پنجرے کو تالا لگا دیا اور نیچے جا کر اپنے کاموں میں مصروف ہو گیا۔ دوپہر کو ابرار اپنے کام سے واپس آیا اور روز کی طرح چھت پر چلا گیا تو اس نے دیکھا کہ اس بار 2 کبوتر پنجرے کے باہر مرے ہوئے پڑے ہیں۔ ان کی بھی گردنیں ان کے دھڑ سے غائب تھی اور کچھ خون بھی اس جگہ پر پڑا ہوا تھا۔ یہ دیکھ کر ابرار آگ بگولا ہو گیا۔ اس نے غصے میں چھت سے نیچے دیکھتے ہوئے صحن میں کام کرتی ہوئی اپنی بیوی کو آواز دی۔ اس کی بیوی نے چونک کر اس کی طرف دیکھا اور بولی، اب کیا ہوا ہے؟ ابرار نے کہا، اوپر آؤ دکھاتا ہوں۔ جب بیوی اوپر آئی تو ابرار اس کو 2 کبوتر دکھانے کے لیے اس طرف لے گیا جہاں کبوتر مرے ہوئے پڑے تھے، تو ابرار حیران ہو گیا کیونکہ وہاں 2 کبوتر جو مرے ہوئے پڑے تھے وہ غائب ہو چکے تھے۔ اس بار ان کا خون بھی غائب ہو گیا تھا۔ ابرار کی بیوی نے اس سے پوچھا کہ کیا ہوا ہے اور تم کیا دکھانے والے تھے مجھے؟ ابرار خاموشی سے ایک جگہ جم کر بیٹھ گیا اور کچھ سوچنے لگا۔ اس کی بیوی نے اسے ہاتھ لگا کر جھنجھوڑا اور پھر پوچھنے لگی، کیا سوچ رہے ہو؟ ہوا کیا ہے؟ مجھے بھی تو بتاؤ۔ ابرار کچھ نہ بولا۔ بیوی نے پھر سے تلخ انداز میں پوچھا، آخر مجھے بھی بتاؤ ہوا کیا ہے؟ تم نے مجھے غصے میں کیوں بلایا تھا؟ ابرار نے کہا، ابھی ادھر میرے 2 کبوتر مرے ہوئے پڑے تھے، ان کی گردن کسی نے کھا لی تھی اور وہی دکھانے کے لیے میں نے تمہیں بلایا تھا اوپر۔ اب وہ کبوتر یہاں نہیں ہیں اور نہ ہی ان کا خون ہے۔ بیوی نے حیرت سے ابرار کی طرف دیکھا اور کہا کہ آپ نے واقعی میں کبوتروں کو یہاں دیکھا تھا؟ ابرار نے اکتا کر جواب دیتے ہوئے کہا، ہاں یار، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، کبوتر ادھر ہی مرے ہوئے پڑے تھے۔ تمہیں کیا میں پاگل نظر آتا ہوں جو تم مجھ سے ایسے پوچھ رہی ہو؟ بیوی نے کہا، مجھے تو بہت ڈر لگ رہا ہے، کہیں یہ جن یا عصیب وغیرہ کا معاملہ تو نہیں ہے۔ ابرار نے غصے سے بیوی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، یار تم سے تو بات کرنا ہی فضول ہے، اب یہ جن ون کہاں سے آ گئے؟ میں خود ایک بہت بڑا جن ہوں، اب تم چپ چاپ نیچے چلی جاؤ اور میرا دماغ خراب مت کرو۔ بیوی منہ ہی منہ میں کچھ نہ کچھ بولتی ہوئی نیچے چلی گئی۔ ابرار واپس کبوتروں کو دانا ڈال کر ان میں مصروف ہو گیا۔ جب شام کے وقت کبوتروں کو بند کر کے نیچے جانے لگا تو اچانک سے اسے کسی کے ہنسنے کی آواز اپنے ارد گرد سے آنے لگی۔ ابرار غصے سے ادھر ادھر دیکھنے لگا لیکن اس کو کوئی بھی نظر نہیں آیا۔ ابرار نے دائیں بائیں دیکھتے ہوئے گالیاں دینی شروع کر دیں کیونکہ وہ سمجھ رہا تھا کہ اس کے ساتھ کوئی مذاق کر رہا ہے۔ وہ دیواروں کے قریب جا کر اپنے پڑوس کی چھتوں پر دیکھنے لگا کہ کہیں کوئی ہمسایہ تو مذاق نہیں کر رہا، لیکن اسے کوئی بھی نظر نہیں آیا۔ اس کے بعد ابرار نے اپنے پڑوس کی چھتوں پر دیکھتے ہوئے گالیاں نکالی اور بڑبڑاتا ہوا چھت سے نیچے آ گیا۔ بیوی نے پوچھا کہ اب کیا ہو گیا ہے، اب کس کو گالیاں دے رہے ہو؟ ابرار نے کہا کہ ایک تو میں اپنے کبوتروں کے مرنے کی وجہ سے بہت پریشان ہوں اور ایسے میں کوئی میرے ساتھ مذاق کر کے مجھے تنگ کر رہا ہے۔ بیوی نے کہا، کون تھا وہ؟ ابرار نے کہا، پتہ نہیں کون تھا، اگر وہ مجھے نظر آ جاتا تو آج میں اس کی کتوں والی کر دیتا، لیکن اس کی قسمت بہت اچھی تھی جو وہ چھپ گیا، ورنہ آج وہ میرے ہاتھ سے نہیں بچتا۔ بیوی نے کہا، چلیں چھوڑیں، آپ کھانا کھائیں اب آرام سے۔ اس کے بعد ابرار نے کھانا کھایا اور روز کی طرح باہر ٹہلنے کے لیے چلا گیا۔ جب رات ابرار گھر میں واپس آیا تو اس کی اچانک سے چھت کی طرف جاتی ہوئی سیڑھیوں پر پڑی نظر تو اس نے دیکھا کہ ایک لمبا سا بہت ہی عجیب شکل والا کوئی شخص سیڑھیوں پر بیٹھا ہوا تھا۔
اس نے کالے رنگ کا لباس پہنا ہوا تھا اور اس کے پاؤں بہت ہی زیادہ بڑے تھے۔ اس نے اپنے پیروں میں کوئی چپل وغیرہ بھی نہیں پہنی ہوئی تھی اور اس نے اپنی گود میں وہی کالی بلی اٹھا کر رکھی ہوئی تھی جس کو ابرار نے مارا تھا، اور ابرار کو اسے دیکھ کر بہت ہی وحشت ہو رہی تھی۔ ابرار نے ہمت کر کے اس سے پوچھا، کون ہے وہاں؟ وہ شخص کچھ بھی نہیں بولا، بس اس نے ابرار کی طرف دیکھا تو اس کی بڑی بڑی آنکھیں تھیں جو کہ رات میں بلی کی طرح چمک رہی تھیں۔ وہ ابرار کو گھورے جا رہا تھا۔ یہ دیکھ کر ابرار تھوڑا سا ڈر گیا اور اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اس نے پھر سے کانپتے ہوئے پوچھا، کون ہو تم؟ میرے گھر میں کیا کر رہے ہو؟ سیدھی طرح بتا دو۔ یہ سنتے ہی وہ شخص جب اٹھ کر کھڑا ہوا تو ابرار کی چیخیں نکل گئیں، کیونکہ اس شخص کا قد عام انسانوں سے 3 گنا زیادہ بڑا تھا۔ ابرار چیخیں مارتا ہوا اندر کمرے کی طرف بھاگا اور اس کی چیخوں سے کمرے کے اندر بیٹھے ہوئے بیوی بچے بھی چونک کر ڈر گئے۔ بیوی نے گھبراتے ہوئے پوچھا، کیا ہوا؟ ابرار کی آواز جیسے حلق میں ہی رہ گئی تھی۔ ابرار نے بولنے کی بہت کوشش کی مگر کچھ بول ہی نہیں پا رہا تھا۔ اس نے اپنے کانپتے ہوئے ہاتھ سے باہر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اپنی بیوی کی طرف دیکھا۔ بیوی نے فوراً بھاگ کر کمرے کا دروازہ بند کر کے اندر سے کنڈی لگا دی۔ واپس ایک پانی کا گلاس لے کر ابرار کو دیتے ہوئے بولی، یہ لو، پہلے آرام سے پانی پیو۔ ابرار نے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے پانی کا گلاس پکڑا اور کچھ پانی پی کر گلاس واپس بیوی کو دے دیا۔ پھر دبی ہوئی آواز میں بولا، وہ باہر ہی ہے، وہ مجھے نہیں چھوڑے گا۔ بیوی نے ابرار کا ہاتھ تھاما اور کہا، دیکھیں آپ ڈرے مت، ہم سب آپ کے پاس ہیں اور آپ کو کچھ نہیں ہوگا۔ بچوں نے جلدی سے ابرار کے ہاتھ پاؤں دبانے شروع کر دیے کہ اچانک سے صحن میں بھاری قدموں کی دھمک سنائی دینے لگی۔ وہ آواز کبھی ان کے کمرے کے قریب آ جاتی، کبھی دور سے آنے لگتی، جیسے کوئی صحن میں ٹہلتا ہوا کمرے کے پاس آ جاتا اور زور زور سے سانس لینے کے بعد پھر دور چلا جاتا۔ یہ آواز ایسی خوفناک تھی کہ اسے سن کر سب کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ سب ڈر کر ایک جگہ سمٹ کر بیٹھ گئے اور دروازے کی طرف دیکھنے لگے۔ اتنے میں ابرار کی بیوی نے ہلکی سی آواز میں آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ باقی لوگ بھی کلمے پڑھنے لگے۔ دھمک کی آواز کافی دیر تک آتی رہی۔ سب آیت الکرسی اور کلمے پڑھتے رہے، پھر اچانک سے وہ آواز تھم گئی اور کمرے میں اتنی خاموشی تھی کہ ابرار اور اس کے گھر والوں کی سانسوں کی آوازیں بھی آسانی سے سنی جا سکتی تھیں۔ اس کے بعد پھر سب ڈرتے ہوئے ہی سو گئے۔ اگلے دن جب ابرار کی آنکھ کھلی تو اس نے آس پاس دیکھا تو کوئی بھی نہیں تھا۔ اچانک سے کچن سے اس کے بیوی بچوں کی آواز سنائی دی۔ ابرار جلدی سے اٹھ کر کمرے سے باہر کچن کی طرف گیا تو کیا دیکھتا ہے کہ اس کی بیوی بچوں کو ناشتہ بنا کر دے رہی ہے۔ اس نے بیوی سے پوچھا، تم کب جاگی؟ بیوی نے کہا، دودھ والا بھائی کافی دیر سے باہر کھڑا دروازہ کھٹکھٹا رہا تھا کہ میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے آہستہ سے دروازہ کھول کر پہلے صحن میں دیکھا تو کوئی بھی نہیں تھا۔ اس کے بعد میں آیت الکرسی پڑھتی ہوئی باہر گئی اور دودھ والے بھائی سے دودھ لے کر ناشتہ بنانے لگ گئی۔ ابرار حیرت سے بولا، اچھا تو باہر تمہیں کوئی لمبا سا شخص دکھائی نہیں دیا جو گزشتہ رات ہمارے صحن میں پھر رہا تھا؟ بیوی نے کہا، نہیں، پر وہ تھا کون؟ میں نے تم سے کل رات کو اس لیے نہیں پوچھا کہ تم بہت زیادہ ڈرے ہوئے تھے۔ وہ بھاری سے قدموں کی آوازیں کس کی تھیں؟ ابرار نے کہا، وہ بہت ہی بھیانک سا شخص تھا جو کہ کل رات کو ہماری سیڑھیوں پہ بیٹھا ہوا تھا۔ اس کی گود میں وہی والی کالی بلی تھی جس کو میں نے مارا تھا۔ بیوی نے کہا کہ کہیں وہ کوئی ہوائی چیز تو نہیں تھی؟ ابرار نے کہا، یہ تو میں نہیں جانتا، پر وہ شخص انسانوں سے کافی زیادہ الگ لگ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں رات میں بھی بلی کی طرح چمک رہی تھی۔ اس کو دیکھ کر میں ڈر کے مارے اندر بھاگا تھا۔ بیوی نے کہا، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، کہیں وہ دوبارہ سے نہ آ جائے۔ ابرار نے کہا، ایسا کچھ نہیں ہوگا، میں آج ہی اس کے بارے میں کسی سے بات کروں گا۔ اس کے بعد ابرار نے ناشتہ کیا اور کام پر چلا گیا۔ وہاں پر ابرار نے اپنے ایک دوست کو یہ سب بتایا تو اس نے کہا کہ یار، یہ تو مجھے کوئی ہوائی چیز کا معاملہ لگتا ہے۔ میں ایک پیر بابا کو جانتا ہوں جو کہ ان سب چیزوں کو قابو کرتا ہے۔ ابرار نے کہا، تو پھر مجھے تم آج ہی اس پیر بابا سے ملنے کے لیے لے چلو۔ اس کے دوست نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ پھر ابرار اور اس کا دوست کام سے چھٹی کے بعد سیدھا کسی پیر بابا کے پاس چلے گئے اور ان کو ابرار نے سارا واقعہ بتایا۔ پیر بابا نے کہا، مجھے اپنے ساتھ اس کے گھر میں لے چلو جہاں پہ یہ سب ہوا تھا۔ ابرار پیر بابا کو اپنے ساتھ گھر لے کر آ گیا۔
यहाँ पहुंचकर पीर बाबा ने पूरे घर का जायजा लिया और अबरार से कहा कि देखो, जो कल रात को तुमने देखा था वो एक जिन था। उस जिन की जान इस काली बिल्ली में है जो कि उसकी गोद में तुमने देखी थी, और अगर तुम्हें इस जिन से पीछा छुड़ाना है तो तुम्हें उस जिन को मारना होगा, क्योंकि ये जिन काबू में आने वाला हरगिज़ नहीं है। इसलिए तुम्हें इस जिन को मारना ज़रूरी है, जिसके लिए तुम्हें उस काली बिल्ली को मारना होगा। एक बार बिल्ली मर गई तो समझ लो जिन भी मर जाएगा। अबरार ने कहा, पीर बाबा, पर वो बिल्ली अब हमें मिलेगी कहाँ, क्योंकि वो तो उस जिन की गोद में थी। पीर बाबा ने कहा, वो सब मुझे नहीं मालूम, मैंने जो कहना था वो कह दिया। अब तुम्हें उस बिल्ली को ढूंढकर उसे मारना होगा। ये कहकर पीर बाबा ने कहा, अब मुझे कुछ पैसे दो ताकि मैं तुम्हारे लिए तावीज़ बनाकर ला सकूं। उसके बाद पीर बाबा ने अबरार से कुछ पैसे बटोरे और चला गया। शाम को अबरार अपने कबूतरों को बंद करने लगा तो अचानक से एक कबूतर उड़कर दीवार पर बैठ गया। इससे पहले कि अबरार उसको पकड़कर बंद करता कि अचानक से वही काली बिल्ली कहीं से नमूदार हो गई और उस बिल्ली ने अबरार के कबूतर की गर्दन अपने मुंह में लेकर धड़ से उसको अलग कर दिया और कबूतर तड़पते हुए मर गया। बिल्ली किसी तरफ छलांग लगाकर भाग गई। अबरार गुस्से में बाकी कबूतर बंद करके नीचे आ गया। अगले दिन अबरार कहीं से एक अजीब सा पिंजरा लेकर आया जो कि शायद किसी कुत्ते या बिल्ली को पकड़ने वाला पिंजरा लगता था। उसमें उसने 2 कबूतर डाल के उनके पंजों को बहुत अच्छे से धागे से बांध दिया ताकि वो कबूतर बाहर ना निकल सके। फिर अबरार ने उस डोरी को इस तरीके से पिंजरे के दरवाजे पर बांधा कि उस डोरी को खींचा जाए तो पिंजरे का दरवाजा बंद हो जाए। उसके बाद अबरार ने वो पिंजरा छत पर एक जगह रख दिया। पिंजरे का दरवाजा खोलकर डोरी को अपने हाथ में पकड़कर खुद खड्डे में जाकर छुप गया और डोरी को ढीला छोड़ दिया। काफी देर के बाद जब शाम हो गई तो अचानक से वही काली बिल्ली कहीं से आई। वो सीधे उस खुले हुए पिंजरे में दाखिल हो गई। उसमें मौजूद एक कबूतर की गर्दन को मुंह से पकड़कर खाने लगी। अबरार ने जल्दी से पिंजरे के दरवाजे पर बंधी हुई डोरी खींच दी, जिससे दरवाजा बंद हो गया और बिल्ली कैद हो गई। इसके बाद अबरार ने पिंजरे के दरवाजे पर लगी हुई कुंडी लगाकर पिंजरे को अच्छे तरीके से बंद कर दिया और जल्दी से नीचे आ गया। एक प्लास्टिक की बोतल जिसमें शायद पेट्रोल था लेकर वापस छत पर आया। उसने वो सारा का सारा पेट्रोल पिंजरे के ऊपर से ही बिल्ली पर छिड़कना शुरू कर दिया। इस दौरान बिल्ली बहुत ज़्यादा फड़फड़ा रही थी पर पिंजरे से बाहर ना निकल पाई और अबरार ने सारा पेट्रोल उस बिल्ली पर छिड़ककर उसको आग लगा दी। बिल्ली हौलनाक चीखें मारने लगी, जिसको सुनकर आसपास के पड़ोसी भी अपनी अपनी छतों पर आ गए। वो भी अबरार की छत की तरफ देखने लगे पर उनको कुछ नजर नहीं आ रहा था क्योंकि आगे अबरार की छत की दीवारें थीं और वो अबरार को पूछते रहे कि अबरार भाई, आवाज़ें कहाँ से आ रही हैं, जिस पर अबरार ने कहा मुझे नहीं मालूम। इसके बाद वो पड़ोसी वापस इधर उधर देखने लगे। कुछ ही देर बाद बिल्ली पूरी तरह जलकर खाकसीर हो गई। इसके बाद अबरार पुरसुकून अंदाज में छत से नीचे उतर रहा था कि अचानक से उसको एक भयानक सी आवाज़ आई जिसमें कोई अबरार को कह रहा था कि ये तूने अच्छा नहीं किया। अबरार ने इधर उधर देखा पर कोई भी नहीं था। अबरार खामोशी से नीचे जाकर बैठ गया। उसकी बीवी ने पूछा, क्या हुआ, आज बड़े चुपचाप हो। अबरार ने कोई जवाब नहीं दिया और बीवी से कहा, जल्दी से खाना लगाओ, मुझे बहुत भूख लगी है। बीवी ने खाना लगा दिया और अबरार खाना खाकर रोज की तरह घर से बाहर चला गया। जब रात को घर वापस आया तो उसने देखा कि उसका सबसे बड़ा वाला बेटा सीढ़ियों पर गिरा पड़ा है। जब वो उसे उठाने के लिए उसके करीब गया तो अबरार के पांव तले से जमीन खिसक गई क्योंकि उसकी बेटे की गर्दन पूरी तरह से घूमकर कमर की तरफ मुड़ चुकी थी और वो मर चुका था। ऐसा लगता था जैसे किसी ने उसको गर्दन से मरोड़ कर मार दिया है। अबरार अपने बेटे की इस दिलदहला देने वाली मौत को देखकर इतनी ऊंची आवाज में चीखा कि आसपास के सारे पड़ोसी दौड़कर उसके घर में आ गए। सबने वो मंजर देखा तो उनके होश उड़ गए और अबरार के घर में तो सफ़े मातम बिछ गई। अगले दिन जब जनाजा वगैरह पढ़कर अबरार अपने बेटे को दफनाने के बाद घर आया तो बीवी और बच्चों के साथ मिलकर फिर से ज़ारो कतार रोने लगा। लोगों ने उन सबसे ताज़ियत की और अपने अपने घरों को चले गए। तो शाम के वक्त अबरार सहन में बैठा रो रहा था कि अचानक से उसको फिर से वही हौलनाक आवाज़ सुनाई दी जिसमें कोई कह रहा था कि अगली जुमेरात को फिर से रोएगा तू, जैसे तूने मुझे रुलाया है।
क्योंकि जिस दिन अबरार का बेटा फौत हुआ था वो भी जुमेरात का दिन था। अबरार जल्दी से रोना बंद करके इधर उधर देखने लगा और बोला, कौन है, कौन है? पर कोई आवाज नहीं आई। अबरार उठकर अपने कमरे में चला गया। और उसके बाद कुछ दिन सोग में गुजर रहे थे कि फिर से जुमेरात का दिन आ गया। उस दिन फिर से अबरार के बड़े बेटे से छोटा बेटा चारपाई पर मरा हुआ पाया गया। ऐसा लग रहा था कि किसी ने उसका गला घोंटकर उसको मारा हो। एक बार फिर से अबरार खून के आंसू रोया। कफन दफन सब कुछ करने के बाद अबरार बेहोश पड़ा था तो उसको फिर से वही खौफनाक आवाज सुनाई दी। इस बार किसी ने कहा कि आंसू बचा कर रखना, इस जुमेरात को काम आएंगे। अबरार जल्दी से बीवी के पास गया और उसको इस खौफनाक आवाज के बारे में बताया तो उसकी बीवी ज़ारो कतार रोने लगी और अपने बच्चों को चूम चूम कर रोती हुई बोली, ये क्या हो रहा है हमारे साथ, कोई कुछ तो बोलो। अबरार जल्दी से उठकर बाहर गया और मोहल्लेदारों को इस बारे में बताया। किसी ने कुछ कहा तो किसी ने कुछ कहा। एक बंदे ने कहा कि कोई फला शख्स है जो इस बारे में अबरार की मदद करेगा। अबरार और उसके रिश्तेदार उस फला शख्स को अबरार के घर ले आए। उसने भी यही बताया कि वो जिन है और ये भी बताया कि वो इंतकाम लेकर रहेगा। उसके बाद वो शख्स चला गया और कुछ दिन गुजरने के बाद फिर से जुमेरात का दिन आ गया। अबरार और उसके रिश्तेदार उनके पास ही मौजूद थे। अबरार और उसके बीवी बच्चों को दिलासा दे रहे थे कि अचानक से एक काली सी परछाई उनके कमरे में दाखिल हुई। उसने सबके सामने अबरार के तीसरे नंबर वाली बेटी को हवा में उछाला और उठाकर इतनी जोर से जमीन पर पटक दिया कि उसकी बच्ची की उसी टाइम ही मौत हो गई। ये बात आग की तरह पूरे इलाके में फैल गई। दूर दूर से लोग अबरार के घर को देखने के लिए आने लगे। कुछ पीर फकीर भी उसके घर में आए लेकिन कोई कुछ न कर सका। एक बार फिर से जानलेवा जुमेरात आ गई। रात का वक्त था कि अचानक से अबरार के सहन में से किसी के भारी भारी अपाओं की धमक सुनाई देने लगी। अबरार ने जब डरते हुए बाहर देखा तो ये वही खौफनाक जिन था जिसको अबरार ने अपने घर की सीढ़ियों पर बैठे देखा था, लेकिन इस बार उसकी शक्ल बहुत ही ज्यादा भयानक और वहशतनाक लग रही थी। उसका चेहरा पूरी तरह से खून से लथपथ था। उसके हाथों की उंगलियों से खून टपक रहा था। उसकी आंखें और भी ज्यादा खौफनाक लग रही थी। इससे पहले कि अबरार उस खौफनाक जिन से कोई बात कर पाता, उसने बाहर से ही खड़े होकर उसके कमरे में बैठे हुए 4 नंबर वाले बेटे का दिल निकालकर अपने मुंह से चबा डाला। अबरार का बेटा मर गया, जिसको देखकर अबरार को दिल का दौरा पड़ गया और अबरार हॉस्पिटल पहुंचने से पहले ही मर गया। उस दिन अबरार के घर से 2 जनाजे उठे और अब अबरार की फैमिली में से उसकी बीवी और एक सबसे छोटा वाला बेटा रह गए थे। फिर एक आलिम साहब कहीं से आए और उन्होंने अबरार के रिश्तेदारों से कहा कि आप जितना जल्दी हो सके अबरार की बीवी और उसके बेटे को इस घर से दूर ले जाएं। अबरार के रिश्तेदारों ने ऐसा ही किया। अबरार की बीवी और उसके बेटे को उसका भाई अपने घर ले गया। आलिम साहब ने फिर घर में कुछ पढ़ा और हर जगह पानी छिड़का। जब वो छत पर गए तो इधर उन्होंने देखा कि एक पिंजरे में किसी जानवर की जली हुई हड्डियां पड़ी थी। आलिम साहब ने एक जगह गड्ढा खोदकर वो हड्डियां उस गड्ढे में डालकर उनको दफन कर दिया और उस पर भी पड़कर पानी छिड़क दिया। उसके बाद घर की सारी लाइट्स जलाकर उस घर को ताला लगा दिया। कहा कि इस घर को 7 दिन ऐसे ही बंद रहने दें, इसके बाद जैसे चाहें इस घर में रिहाइश कर लें, क्योंकि मरने वाले शख्स यानी इब्रार ने इस जानवर की शक्ल में आए इस जिन के बच्चे को जलाकर मार दिया था, जिस वजह से उस जिन ने अपना इंतकाम लिया है। इतने में इब्रार के साले ने आलिम साहब से पूछा कि क्या अब अबरार की बीवी और बचे हुए आखिरी बेटे को भी कोई खतरा है? आलिम साहब ने कहा नहीं, क्योंकि शायद उस जिन का गुस्सा अबरार के पहले बेटे को मारकर ही उतर जाता, पर छत पर पड़ी उस जानवर की शक्ल में आए उस जिन के बेटे की हड्डियों को देखकर ही जिन हर रोज ही गुस्से में रहता था, क्योंकि जब भी वो उन हड्डियों को देखता था उसकी मौत का मंजर दोबारा से उस जिन को गुस्सा दिला दिया करता था, जिसकी वजह से उन हड्डियों को दफना दिया है। अबरार ने दुनिया पर तो अपने किए की सजा भुगत ली, पर अल्लाह ताला से दुआ करो कि अबरार को इस जानवर के साथ किए गए जुल्म पर अल्लाह ताला उसको माफ़ कर दे, अल्लाह उसको कब्र के अजाब से बचाए, आमीन। ये दुआ करके आलिम साहब चले गए। इसके बाद जब फिर से जुमेरात का दिन आया तो कुछ लोगों का कहना था
کہ وہ جو پیر بابا تھے جس نے جن کو مارنے کا کہا تھا ابرار کو، اس پیر بابا کو کسی نے مار دیا ہے۔ لیکن اس کے بعد بھی بہت سی جمعراتیں آئی، پر اللہ کے فضل سے ابرار کی بیوی اور اس کا سب سے چھوٹا والا بیٹا محفوظ رہے۔ لیکن آج بھی یہ واقعہ اس علاقے میں اکثر لوگ جانتے ہیں، جب بھی کسی کو بتاتے ہیں تو ان پر خوف طاری ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ان جھوٹے اور مکار پیروں اور عاملوں سے محفوظ رکھے جو کہ پیسے اور اپنے فائدے کے لیے لوگوں کے جذبات اور ان کی زندگیوں سے کھیلتے ہیں، آمین ثم آمین۔ تو گائس، یہ تھی آج کی میری سٹوری جو کہ میرے ایک سبسکرائبر نے میرے ساتھ شیئر کری تھی۔ اگر آپ کو میری آج کی یہ سٹوری پسند آئی ہے تو کامنٹ سیکشن میں مجھے لازمی بتائیے گا۔ سچ پوچھو تو مجھے یہ سٹوری نریٹ کرتے میں ہی بہت زیادہ خوف آ رہا تھا۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنی بنائی ہوئی مخلوق پہ رحم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو گائس، اگر آپ کے پاس بھی ایسے ہی کوئی پیرانارمل واقعہ یا ہارر انکاؤنٹر ہوا ہے آپ کے ساتھ، تو ڈسکرپشن میں دیے گئے ای میل یا پھر میں نے اپنی ویڈیو میں بھی اپنا ای میل ایڈریس مینشن کیا ہے، تو اس پہ کانٹیکٹ کر کے آپ مجھ سے اپنی ہارر سٹوریز شیئر کر سکتے ہیں، تاکہ سٹوریز کا سلسلہ ایسے ہی ریگولرلی جاری رہے اور میں آپ لوگوں کے لیے ایسے ہی انٹرسٹنگ سٹوریز لا سکوں۔ تو پھر ملاقات ہوتی ہے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور مجھے بھی اپنی ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔